अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छा ही होगा। और हम आपके वक्त को और अच्छा बनाने के लिए ले आए हैं आपके फेवरेट सासों में बसा है तेरा नाम रिटन बाय फरवा खालिद एपिसोड 28, जिसका आपको हमेशा ही बड़ा इंतजार रहता है। तो फिर देर नहीं करते चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिए और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं नॉवल की तरफ। सांसों में बसा है तेरा नाम रिटन बाय फरवा खालिद एपिसोड 28। माशाल्लाह, हमारी बेटी तो बहुत प्यारी लग रही है। यहाँ आओ हमारे पास। सबसे पहले इंशा पर तासीर साहब की नज़र ही पड़ी थी। उनके मोहब्बत भरे अंदाज पर इंशा मुस्कुराती उनकी जानिब बढ़ गई थी। फैमिली के तमाम छोटे बड़े अफराद वहाँ मौजूद खुशगप्पियों में मसरूफ़ थे। पर्पल शेफून के फ्रॉक में मलबूस वो सादगी में भी सबकी तवज्जो अपनी जानिब खींच रही थी। भाभी, आप जानती हैं, वहबान भाई को दादी जान और साइमा चची शहर की तकरीबन सारी लड़कियों की फ़ोटो दिखा चुकी थीं। भाई साहब सबको ही रिजेक्ट करते रहे, मगर आपकी तस्वीर देखकर आपके शहर में ऐसे खोए कि अब तक नहीं निकल पाए। लेकिन कसूर भाई का भी नहीं है, आप हैं ही इतनी प्यारी। उरूज शोखी से उसे छेड़ते सबके सामने झेपने पर मजबूर कर गई थी। जब उसी लम्हे सबकी नज़रें जिम एरिया से निकलकर आते वहबान की जानिब उठी थीं। ब्लैक ट्राउज़र पर ब्लैक बनियान पहने, चौड़े सीने और नुमाया होते कसरती बाजुओं के साथ वो इंशा को किसी की याद दिला गया था। इंशा ने उसके बाजू पर गोली का जख्म देखना चाहा था, मगर बाजू पर पड़े टॉवल की वजह से वो नहीं देख पाई थी। उसी लम्हे वहबान ने निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। निगाहों के इस तसादम पर इंशा ने गड़बड़ा कर नजरें फेर ली थीं। वहबान के लब मुस्कुराए थे। उसकी गहरी निगाहें इंशा की निगाहों में पनपता शक पढ़ चुकी थीं। वहबान इंशा की एक एक मूवमेंट पर नज़र रखे हुए था। जिस तरह इंशा ने उस दिन उसे सोते समझकर उसके रूम की तलाशी ली थी, वहबान खुली आंखों से सब देखता रहा था। इंशा से रिश्ता जोड़ने से पहले उसका यही मिशन था कि वो इंशा के जरिए ब्लैक ईगल तक पहुंचेगा। मगर अब आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल उसकी इस सोच की नफ़ी करने लगा था। वो इस लड़की को इतने ख़तरे में नहीं भेजना चाहता था। भाई, आपकी बेगम साहबा तो पहले ही आपसे इतनी इम्प्रेस नज़र आ रही हैं। आप अब भी अपनी बॉडी बनाने पर इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं? हमना समेत बाकी लोग भी इंशा की महबत को नोट कर चुके थे, मगर वहबान के लिहाज की वजह से किसी ने बोलने की जहमत नहीं की थी। हमना के पूछे जाने वाले सवाल पर उसे वहबान की जानिब से घूरी से ज़्यादा कुछ नहीं मिला था। इंशा को वहबान की ये उखड़ नेचर बिल्कुल उस नकाब पोश के जैसी ही लगती थी। हर बार दिमाग से इन सोचों को झटकने के बाद भी वो वहबान को देख फिर इसी सब में घिर जाती थी। मामा, मुझे 2 दिन के लिए इस्लामाबाद जाना है, एक बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है मेरी वहाँ पर। वहबान साइमा बेगम के लाए जूस का सिप लेते उनसे मुखातिब हुआ था। सबने वहबान और इंशा के बीच की अजनबियत वाज़े तौर पर नोट की थी, मगर सब ने ही इस वक्त खामोश रहना मुनासिब समझा था। उन दोनों को देखकर कहीं से भी नहीं लग रहा था कि उनकी 1 हफ्ते पहले शादी हुई थी। तो इंशा को भी साथ ले जाएं, इसी बहाने इंशा का मूड भी ठीक हो जाएगा। बच्ची कुमला सी गई है। जीनत बेगम झट अपने मतलब की बात पर आई थी। वहबान पर सबसे ज़्यादा शादी करने का प्रेशर उन्होंने ही डाल रखा था, मगर उन्होंने कभी भी नहीं सोचा था कि इस शादी का अंजाम ऐसा होगा। वहबान को अपनी बीवी की परवाह ही नहीं थी। दादी जान, मैं मीटिंग और ऑफिस के कामों में बिजी रहूँगा, इंशा वहाँ आकर बोर होंगी। आई थिंक वो यहाँ ज़्यादा खुश रहेंगी। वहबान सहूलत से इनकार करता तैयार होने की गर्ज से अपने रूम की जाने बढ़ गया था। उसके इनकार करने पर इंशा ने सुख का सांस लिया था। वो इस सड़ू इंसान के साथ कहीं नहीं जाना चाहती थी और वहबान के जाने के बाद वो रात को आराम से कमरे से फरार होकर अपने बाबा से मिलने जा सकती थी। इंशा बेटा, आप जाकर पैकिंग में वहबान की हेल्प करवा दें। साइमा बेगम के कहने पर इंशा इस्बात में सर हिलाती वहाँ से उठ गई थी। क्या होगा इन दोनों का? अम्मा जान, कहीं हमने ज़बरदस्ती ये शादी करवाकर कोई गलती तो नहीं कर दी?
साइमा बेगम उन दोनों के जाते ही मुतफक्किर निगाहों से वहाँ मौजूद तमाम अफराद की जानिब देखती जीनत बेगम से मुखातिब हुई थीं। फ़िक्र मत करें भाभी, ठीक हो जाएंगे दोनों, हमें इन्हें थोड़ा टाइम देना चाहिए। शहला बेगम साइमा बेगम को तसल्ली देते बोली थीं। ठीक कह रही हो बहू, इंशा भी बहुत बड़े सदमे से गुजरी है और हम सब अजनबी हैं उसके लिए। कुछ टाइम तो लगता है घुलने मिलने में। तासीर साहब की बात पर सब लोगों ने ही तायद की थी। वाहबान की नेचर से तो वो सब वाकिफ ही थे। इस रिश्ते को बेहतर बनाने की सारी जिम्मेदारी इंशा के ही नाजुक कंधों पर थी। अचानक से तुम्हारे कुछ ज़्यादा मज़े नहीं हो गए? अपनी मर्जी से ऑफिस जाती हो और मर्जी से ही वापस आती हो। तुम्हारा वो अकड़ू बॉस अब कुछ नहीं कहता तुम्हें? है ना। 9:30 के करीब आसफा को ऑफिस के लिए तैयार होता देखकर हैरत का इजहार करते बोली, वो पिछले 1 हफ्ते से ऑफिस नहीं आ रहा, इसलिए मैं इन दिनों उसकी सज़ा को फॉलो नहीं कर रही। आसफा बालों को जूड़े में कैद करके उन्हें हिजाब से ढकती लापरवाही से बोली थी। क्यों, कहाँ गया है वो? उसके पीछे फिर उसका इतना बड़ा ऑफिस कौन संभाल रहा है? हिना ने जब से हरनाथ को देखा था वो ऐसे ही मुतजस्सिस होकर उसके बारे में बातें पूछती रहती थी। उसकी चहीती कज़न बेला वही सबके नाक में दम किए रखती है, मगर हैरत अंगेज तौर पर मुझे उसने एक बार भी कुछ नहीं कहा। एक बार तो उसका रिएक्शन देखने के लिए मैंने जानबूझकर काम गलत कर दिया, मगर फिर भी उसने मुझे कुछ नहीं कहा। मुझे समझ नहीं आ रहा वो मुझ पर इतनी मेहरबान क्यों है। आसफा हाथों पर लोशन लगाते हैरत का इजहार करते हुए बोली, क्या पता उसे तुम पर सख्ती ना बरतने के ऊपर से ऑर्डर मिले हों। हन्नाद मोहतशिम को गवारा ना हो कि उसकी चहेती सेक्रेटरी को उसके अलावा कोई कुछ ना कहे। वैसे उस बंदे ने अभी तक तुमसे अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं किया। मुझे वो दिल में मोहब्बत छुपा कर रखने वाला इंसान तो नहीं लगा था। है ना। आसफा की कई बार की जाने वाली इंसल्ट के बावजूद अपनी बात पर कायम थी। तुम अपनी ये बकवास ख़त्म मत करना। मोहब्बत जैसे नायाब जज्बे का ताल्लुक उस वहशी इंसान के साथ जोड़कर मोहब्बत की तौहीन मत करो। आसफा ने नागवारी से कहते नाक चढ़ाया था। मुझे समझ नहीं आती, वो अच्छा भला डैशिंग रईसज़ादा तुम्हें इतना बुरा क्यों लगता है? उसने तुम्हारी जान बचाई है। मेरे मुताबिक तो उसके इस अमल के बाद उसकी पिछली सारी गुस्ताखियाँ भूल जानी चाहिए तुम्हें। हिना एक बार फिर हन्नात की वकालत शुरू कर चुकी थी। मैंने नहीं देखा कि उसने मेरी जान बचाई है, और अगर बचाई भी है तो इसके पीछे भी उस खुदगर्ज इंसान का अपना कोई मतलब होगा। और रही बात मोहब्बत की, तो मैं इसवन से मोहब्बत करती हूँ, जिसका इजहार मैं कल उसके सामने कर चुकी हूँ, और अब करीब हम दोनों मंगनी करने का इरादा रखते हैं। आसफा ने निहायत ही इत्मीनान से हिना के सर पर बम फोड़ा था। व्हाट? ये क्या कह रही हो तुम? झूठ रही हो तुम? है ना। उसको रूम से निकलता देख उसके रास्ते में आई थी। बिल्कुल सच है ये। आसफा सीने पर बाजू बांधे बेलचक लहजे में बोली थी। तुम मोहब्बत नहीं करती असफन से, ये सब सिर्फ हन्ना से बचने के लिए कर रही हो। हैना को 1 सेकंड लगा था असल बात तक पहुंचने में। अपनी दोस्त की रग रग से वाकिफ थी वो। ठीक कहा तुमने, मोहब्बत करना मेरे बस की बात बिल्कुल भी नहीं है, मगर शादी तो किसी से करनी ही है ना। तो वो कोई असफन जैसा अच्छा इंसान क्यों ना हो, जो औरत की इज्जत करना तो जानता है। उस हन्नाद मोहतशिम की तरह औरतों को सिर्फ अपने बिस्तर की जीनत बनाना नहीं सीखा उसने। आसफा हिना को मजबूत लहजे में जवाब देती खामोश करवा गई थी। इंसान पैदाइशी तौर पर बुरा नहीं होता, हालात उसे बुरा बनने पर मजबूर कर देते हैं। क्या पता हन्नाद के साथ भी ऐसे ही कुछ गलत हुआ हो। तुम्हारा दूर जाना कहीं इस्लाह की जानिब आते उस शख्स को वापस उसी दलदल में ना धकेल दे। हिना के अंदाज पर आसफा ठटकी थी। कहीं तुमने उस बंदे से उसकी वकालत करने के पैसे तो नहीं ले रखे? मैं ऑफिस से लेट हो रही हूँ, वापस आकर यहीं से कंटिन्यू करूँगी। आसफा उसकी बात मजाक में उड़ाती उसका गाल थपथपाती वहाँ से निकल गई थी। दूसरी जानिब इंशा दरवाज़ा धकेलती रूम में दाखिल हुई थी। वहबान को ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा देख वो झिझक कर वहीं रुक गई थी। वहबान इस वक्त शर्टलेस खड़ा था।
اس لیے انشا لال چہرے کے ساتھ نظریں جھکا گئی تھی، مگر اچانک اس کے گولی کے نشان کا خیال آتے ہی انشا نے جھٹکے سے سر اٹھایا تھا، مگر اس وقت بھی وہبان نے پہلے کی طرح اس بازو پر ٹاول ڈال رکھا تھا۔ وہبان کی یہ حرکت انشا کی شک میں مزید اضافہ کر گئی تھی۔ اب تو کسی بھی طرح وہبان کا بازو دیکھ کر ہی ہٹنے والی تھی۔ آپ کو کوئی بات کرنی ہے مجھ سے؟ بالوں میں برش چلاتے وہبان نے ترچھی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ اس کی نگاہوں کا مرکز پہلے ہی نوٹ کر چکا تھا۔ وہبان کے سوال پر نفی میں سر ہلاتے انشا اپنے مقصد کے تحت ڈریسنگ ٹیبل کے پاس رکھے اسٹول سے اپنا دوپٹہ اٹھانے اس جانب بڑھی تھی۔ جب وہبان کے پاس سے گزرتے اس نے جان بوجھ کر کارپٹ میں پیر الجھا کر لڑکھڑانے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے وہبان کے اسی بازو کو تھامتے اس نے ٹاول کو کھینچ لیا تھا۔ اپنی جانب سے اس کا پلان ایک دم پرفیکٹ تھا، مگر دوسری جانب بھی میجر وہبان حاتم تھا۔ اس سے پہلے کہ انشا کی نظر اس کی گولی کے نشان پر پڑتی، اس نے انشا کی کمر میں بازو حائل کرتے اسے اپنے قریب کھینچ لیا تھا۔ انشا سیدھی اس کے سینے سے جا ٹکرائی تھی۔ وہبان کی جارحانہ گرفت پر اس کا دل اچھل کر حلق میں آن ٹھہرا تھا۔ انشا نے دور ہونا چاہا تھا، مگر وہبان کی گرفت اس کی کمر پر اتنی سخت تھی کہ وہ اس سے 1 انچ بھی دور نہیں ہو پائی تھی۔ اس کی مزاحمت پر وہبان نے اسے مزید قریب کھینچ لیا تھا۔ وہ وہبان کے اتنے قریب تھی کہ چہرہ موڑ کر اس کے بازو کی جانب بھی نہیں دیکھ سکتی تھی۔ ایک پل کے لیے اس کا دل چاہا تھا کہ پنچ مار کر اس بندے کا منہ توڑ دے، مگر مسئلہ یہی تھا کہ یہاں وہ اپنی پھرتیاں نہیں دکھا سکتی تھی۔ لیکن اس کی جان عذاب میں تو اس وقت پڑی جب وہبان کے ہاتھ کا لمس اسے اپنی کمر پر محسوس ہوا تھا۔ انشا نے اس کی اس بے باک حرکت پر پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ آپ کی زپ کھلی ہوئی ہے۔ وہبان ہاتھ بڑھا کر اس کی شرٹ کی ادھ کھلی زپ بند کر کے دھیمے لہجے میں بولتا اسے شرمندگی کی انتہا گہرائیوں میں دھکیل گیا تھا۔ وہبان کی آنکھوں میں محسوس کن تاثرات انشا کو اچھا خاصا تپا گئے تھے، جو موقع پر ہی اسے اس کی حرکت کا منہ توڑ جواب دے گیا تھا کہ آئندہ وہ اس کے سامنے اوور اسمارٹ بننے سے پہلے 1000 بار سوچے۔ وہبان کی گرفت ڈھیلی پڑتے ہی انشا اس کا حصار توڑتی ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس کا خطرناک حد تک لال پڑتا چہرہ دیکھ وہبان ہونٹوں پر امڑ آئی مسکراہٹ نہیں روک پایا تھا۔ سویٹ ہارٹ، آپ کا یہ ایکسٹرا جینیس پن آپ پر ہی بھاری پڑے گا۔ وہبان مرر میں سے اپنے بازو پر موجود گولی کے نشان کو دیکھتا زیر لب مسکرایا تھا۔ آصفہ پارکنگ ایریا سے ہوتی آفس کی مین انٹرنس کی جانب بڑھ ہی رہی تھی جب اچانک کسی کے سامنے آ جانے کی وجہ سے اسے اپنے قدموں کو بریک لگانی پڑی تھی۔ السلام علیکم مس آصفہ، کیسی ہیں آپ؟ سامنے کھڑے اجنبی شخص کی اتنی بے تکلفی پر آصفہ لمحے بھر کو ٹھٹکی تھی۔ لگتا ہے آپ نے پہچانا نہیں مجھے، بہت تھوڑے وقت کے لیے ملاقات ہوئی تھی ہماری، پہچان بھی کیسے سکتی ہیں آپ؟ حناد کا بزنس حریف ظفر حناد کی اس دن کی انسلٹ بالکل بھی نہیں بھولا تھا جو اس سامنے کھڑی لڑکی کی وجہ سے کی تھی حناد نے۔ اس وقت آصفہ کو حناد کے سائے کے بغیر دیکھ کر وہ موقع سے فائدہ اٹھائے بغیر نہیں جانا چاہتا تھا۔ اس دن آپ ہی نے اس جگہ پر بکے تھمایا تھا مجھے۔ ظفر کی یاد دلانے پر آصفہ کو اس دن کا سارا واقعہ یاد آ گیا تھا جب حناد نے کافی روڈلی اس سے بکے چھین کر اتنے لوگوں کے سامنے اپنے آفس کی صفائی کرنے بھیج دیا تھا۔ اب بھی وہ وقت یاد آتے آصفہ شرمندہ سی ہوئی تھی۔ میں نے اس دن حناد کا رویہ دیکھا تھا آپ کے ساتھ، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگا۔ وہ ہمیشہ سے اپنے امپلائیز کو اپنا زر خرید غلام سمجھتا ہے۔ مجھے کافی پوٹینشیل نظر آیا ہے آپ میں۔ کیا آپ میرے آفس میں سیکرٹری سے اچھی پوسٹ پر کام کرنا چاہیں گی؟ ظفر کے اتنے اچھے سے بات کرنے پر آصفہ اس سے بہت متاثر ہوئی تھی، جسے واقعی اپنے سے نیچے کے لوگوں سے بات کرنے کی تمیز تھی۔ حناد محتشم کی طرح دولت نے اس کا دماغ خراب نہیں کر رکھا تھا، لیکن سر وہ آصفہ کو سمجھ نہیں آئی تھی کہ وہ اسے اپنے کانٹریکٹ کے بارے میں بتائے یا نہیں۔ میں جانتا ہوں آپ کے کانٹریکٹ کے بارے میں، اس سے بھی جان چھڑوانے کا آئیڈیا ہے میرے پاس۔ یہ میرا کارڈ ہے، آپ جب بھی فری ہوں میرے آفس آ کر مجھ سے مل سکتی ہیں۔
یہاں ارد گرد منڈلاتے حناد کے آدمیوں کی وجہ سے ظفر کو زیادہ دیر یہاں رکنا مناسب نہیں لگا تھا، اس لیے وہ آصفہ کو اپنے جال میں پھنسا دیکھ اپنا کارڈ دیتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ آصفہ حناد سے پیچھا چھوٹ جانے کی خوشی میں ظفر کی آنکھوں میں چمکتی حوث نہیں دیکھ پائی تھی۔ اسے حناد ہی دنیا کا سب سے برا انسان نظر آتا تھا۔ اس کے علاوہ آصفہ کے لیے ہر انسان کسی فرشتے سے کم نہیں تھا۔ آصفہ کچھ زیادہ ہی لیٹ ہو جانے کی وجہ سے تیز تیز قدموں سے چلتی اپنے کیبن تک پہنچی تھی۔ اس کا سانس بری طرح پھول چکا تھا۔ ٹیبل پر رکھا پانی کا گلاس اٹھاتے اس نے ہونٹوں سے لگایا ہی تھا جب آفس بوائے اس کے سر پر آن پہنچا تھا۔ مس آصفہ، آپ کو سر بلا رہے ہیں۔ آفس بوائے کے اچانک پاس آ کر بولنے پر آصفہ کو پانی پیتے زور کا چھو لگا تھا۔ بری طرح کھانس سے بے دہانی میں گلاس کا سارا پانی سامنے ٹیبل پر رکھی فائل کو اچھی طرح نہلا گیا تھا۔ او مائی گاڈ، کون سے سر؟ آصفہ روحان سی صورت لیے فائل اٹھا کر اس سے پانی جھٹکتی سرد نگاہوں سے آفس بوائے کو گھور گئی تھی۔ اس بات سے انجان کے سامنے اپنے آفس کی گلاس وال کے پار کھڑا حناد محتشم اس کے ان منفرد دل کو چھوتے تاثرات کو ملاحظہ کرتا نہایت فرصت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ حناد محتشم، یہاں کے باس؟ آفس بوائے نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس کی دماغی حالت پر کوئی شبہ ہو۔ وہ کب آئے؟ آصفہ اپنے ہاتھوں سے برباد ہوئی فائل کو درزدیدہ نگاہوں سے دیکھتی ایک بار پھر بے تکا سوال کر گئی تھی۔ میم، اگر یہ سارے سوالات آپ ان کے آفس میں جا کر انہی سے پوچھیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ سر کو اتنا انتظار کرنے کی عادت نہیں ہے۔ آفس بوائے اب کی بار اسے ٹکا سا جواب دیتا وہاں سے جا چکا تھا۔ بدتمیز انسان، بالکل اپنے باس پر گیا ہے۔ اب اس جلاد سے کون بچائے گا مجھے؟ اسے بھی آج ہی نازل ہونا تھا۔ آصفہ اس فائل کو باقی فائل کے نیچے چھپاتی جلدی سے حناد کے آفس کی جانب بڑھ گئی تھی۔ حناد اس کی اس حرکت سے محظوظ ہوتا اپنی کرسی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے آج کی ایپیسوڈ میں بھی آپ کو مزہ آیا ہوگا، اور اب دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آصفہ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اس فائل کو لے کر۔ تو جناب، نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اور ہم انشاءاللہ بہت جلد آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔